हेलो एंड वेलकम टू सेक्टर एनालिसिस। और व्यूअर्स, इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे ओवरऑल ऑयल सेक्टर को लेकर, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और रिफाइनरीज। और इनफैक्ट इस शो में मेरे साथ मौजूद है मेरी को एंकर मिफ्रा जमील। मिफ्रा, वेलकम टू द शो। थैंक यू आदिल। व्यूअर्स, ओवरऑल हम देखें तो ऑयल सेक्टर में काफ़ी हद तक अनसर्टेनिटीज नज़र आ रही थी। ऑयल प्राइसेस गिर चुकी हैं और इसके अलावा रिसेंटली हमने देखा कि जो फार्मूला है उसमें दोबारा एक बार हमने रिवीजन देखा और डीलर्स के मार्जिन्स भी रिवाइज किए गए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इशू ये है कि ऑयल प्राइसेस गिरी, इन्वेंट्री लॉसेस हुए और सर्कुलर डेट, और इस इशू ने इस पूरे ऑयल सेक्टर के सेंटिमेंट को ख़राब किया। बहरहाल पिछले एक हफ्ते से हम देख रहे हैं TFCs के हवाले से खबरें आ रही हैं। लेट्स सी कि TFCs इस हफ्ते में लॉन्च होते हैं या नहीं। आज अखबारात में एक बार फिर इसे मेंशन किया गया कि गवर्नमेंट बैक गारंटी के साथ पेप्को के जो रिसीवेबल्स हैं वो एस्को लेटरल रखाए जाएंगे और डिफरेंट फेजेस में इसे लॉन्च किया जा रहा है। बहरहाल ENP सेक्टर पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमद असलम, एनर्जी एनालिस्ट फ्रॉम BMA कैपिटल। हमद, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच। सो सबसे पहले ENP सेक्टर पर हम बात करते चलें। फर्स्ट क्वार्टर में हमने देखा 20+% की हमने ग्रोथ विटनेस की और इनफैक्ट फर्स्ट क्वार्टर में ऑयल प्राइसेस भी हायर साइड पर थी, लेकिन सेकंड क्वार्टर में हम देखें ऑयल प्राइसेस गिर चुकी थी और ओवरऑल जो प्रोडक्शंस हैं उन पर भी काफ़ी हद तक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा। सो ओवरऑल आउटलुक आपको कैसा लग रहा है ENP स्टॉक्स का फर्स्ट हाफ FY09 में? देखें, ENP आपने सही कहा कि फर्स्ट क्वार्टर में जो ग्रोथ आई थी शायद सेकंड क्वार्टर में हमने PPL में तो देखी, क्योंकि उसमें एक लैग आता है ऑयल प्राइसेस का, लेकिन हम शायद वही ग्रोथ OGDC और POL में ना देख सकें। लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर की बात की जाए तो हमें अभी भी उसमें ग्रोथ नज़र आ रही है। PPL के अलावा POL और OGDC में भी एक थोड़ी सी अपसाइड है। और अगर हम फेयर वैल्यूज़ के हिसाब से बात करें या फिर ओवरऑल सेक्टर के डायनामिक्स के हिसाब से बात करें तो ऑयल सेक्टर में जितना अपसाइड है उतना शायद किसी और सेक्टर में अभी ना हो। अगर प्रोडक्शन नंबर्स की आप बात करें, बिल्कुल आपने सही कहा कि अबाउट 5 to 6% डिक्लाइन था, जो लार्जली सुई की फील्ड की तरफ से कंट्रीब्यूट किया गया था। POL के लिए तो पिंडोरी ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट था, लेकिन PPL के लिए सुई था। OGDC की फ्लैट रही थी फॉर मोस्ट ऑफ इट्स फील्ड। तो PPL की सुई में तो हम ये गोइंग फॉरवर्ड भी इतना डिक्लाइन देख सकते हैं। दिस वाज बेसिकली समथिंग दैट ऑल द एनालिस्ट इन द इंडस्ट्री हैड अकाउंटेड फॉर इन द मॉडल्स। नेचुरल एक डिक्लाइन आ रहा है सुई में, लेकिन जो फ्यूचर अपसाइड हमें नज़र आ रही है वो तल ब्लॉक से नज़र आ रही है। हमारी जो लेटेस्ट डिस्कशन हुई है मैनेजमेंट से उसमें ये बात रिवील हुई है कि तल ब्लॉक की जो गैस प्रोसेसिंग फैसिलिटी इन्हांस हो जाएगी जून तक, तो वो एक अपसाइड मिलेगा फॉर PPL एंड POL मोर स्पेसिफिक। एग्जैक्टली। और अहमद, हम देखें इस बार फर्स्ट हाफ में जो प्रोडक्शन के नंबर्स आए एंड थैंक्स टू PPIS उन्होंने हमें अपडेट किया। फर्स्ट हाफ में हमने देखा कि ऑपरेटेड और नॉन ऑपरेटेड दोनों फील्ड्स में हमने प्रोडक्शन में कमी देखी है। नॉन ऑपरेटेड में मंजिलाए, ऑपरेटेड में हम देखें भोपी, चंडक, दखनी वगैरह, ये जितनी भी फील्ड्स हैं इनकी जानिब से हमने प्रोडक्शन कम देखी है। सो कीपिंग दिस फैक्टर इन माइंड कि फर्स्ट हाफ में प्रोडक्शन कम रही है, देन गोइंग फॉरवर्ड भी आपको लगता है कि इतना बड़ा रिवाइवल नहीं आ सकता FY09? देखिए, FY09 में तो हम प्रोडक्शन फ्लैट ही अज्यूम कर रहे हैं। फॉर OGDC के लिए फ्लैट है, PPL और POL के लिए थोड़ा सा डिक्लाइन है। जो हमने OGDC की जो आपने फील्ड्स की मेंशन करा, ऑपरेटेड और नॉन ऑपरेटेड, इसमें से कोई सी भी फील्ड ऐसी नहीं थी कि जिसमें हम सिग्निफिकेंटली कंसर्न्ड हों। कुछ फील्ड्स में ये ज़रूर एक पॉसिबिलिटी है कि क्योंकि SNGP और SSGC और उनके जो दूसरे कस्टमर्स हैं इस गैस के मोर स्पेसिफिकली, वहाँ से पेमेंट के थोड़े से इश्यूज आ रहे हैं, जैसे कि सर्कुलर डेट के अभी आपको इशू का आपने मेंशन करा। तो वो जो पेमेंट के इश्यूज आ रहे हैं उसकी वजह से कंपनीज ने भी खुद से थोड़ी सी प्रोडक्शन कर्टेलमेंट करी है। तो वो एक रीजन है कि जिसकी वजह से थोड़ा सा 4 से 5% का हमने डिक्लाइन देखा है। तो फॉर FY09 ओवरऑल हम थोड़ा सा फ्लैट ही एक्सपेक्ट करेंगे OGDC के लिए। PPL और POL के थोड़ा सा नेगेटिव होगा, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड ये रिकवरी के इसमें काफी अपसाइड है। अच्छा हमद, ये बताइए कि जब पाकिस्तान ऑयल फील्ड की हम बात करते हैं, मेजर कंट्रीब्यूशन इसका देखा जाता है टुवर्ड्स द पेंडोरी एलिमेंट। काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन कंट्रीब्यूशन यहाँ से रहता है। फर्स्ट हाफ में द ओवरऑल प्रोडक्शन ऑफ पाकिस्तान ऑयल फील्ड डिक्लाइन बाय 17.8% एंड वंस अगेन पेंडोरी से मेन हिट मिली है। Do you see the same trend continuing in the second half FY09? I think Pindori no doubt used to account for the highest contribution for POL. Pindori at one time 10,000 barrels per day पे भी प्रोड्यूस कर रहा था, लेकिन लेटली सब ये इसमें जो कंसर्न्स आ रहे थे उसकी वजह से सबने इसको रिवाइज डाउन कर दिया था। हमारी जो इनिशियल फोरकास्ट थी फॉर पिंडोरी वो अबाउट 2,000 बैरल्स पर डे की थी फॉर द होल ऑफ फिस्कल ईयर, लेकिन हमने फर्स्ट हाफ में देखा कि 1,000 बैरल्स पर डे पे एवरेज करा है। इनफैक्ट जो लेटेस्ट जो वीकली जो PPIs के नंबर्स होते हैं उसमें एक वीक में 350 बैरल्स पर डे पे भी आए।
تو نو ڈاؤٹ پنڈوری میں کنسرنس ہیں. ہماری جو ایوریج فار فل ایئر ہوگی وہ 1000 بیرلس پہ لی ہے. لیکن واٹس امپورٹنٹ ٹو ریمبر فار پی او ایل از کہ سنس لاسٹ 6 to 8 months پنڈوری از نو لانگر دا ہائیسٹ کنٹریبیوٹر. اب پری والی وچ یوز ٹو بی دا سیکنڈ ہائیسٹ کنٹریبیوٹر از ناؤ دا ہائیسٹ کنٹریبیوٹر. ان فیکٹ لیٹلی تو پنڈوری فرسٹ سیکنڈ تھرڈ میں بھی نہیں آ رہا ہے کیونکہ اس میں جو کنسرنس آ رہے ہیں. پری والی کی جو 83% اس کی اونرشپ اسٹیک ہے پی او ایل کا اس میں, اور اس نے کوئی ایوریج کرا تھا اباؤٹ 1300 بیرلس پر ڈے فار دا فرسٹ ہاف. تو ادھر بھی ڈکلائن تھا, لیکن گوئنگ فارورڈ یہاں سے آئل کا یہاں سے کنٹریبیوشن آ جائے گا. جو مین جو کوشچن ملے گا وہ تل بلاک کی گیس ریزرو سے ملے گا. ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے ابھی پری والی کی بات کی, میال پری والی دونوں آپریٹڈ فیلڈز ہیں پاکو کی, تو کیا یہ کسی حد تک سپورٹ کر سکتی ہیں ان کیس اگر پنڈوری کے جو لاسز ہیں وہ آگے چل کر ریکور بھی نہیں ہوتے ہیں؟ دیکھیں پنڈوری 1000 بیرلس پہ بھی اگر ہوتا ہے سسٹین کرتا ہے تو یہ پنڈوری یہ پری والی اور یہ میل یہاں پہ رہیں تو آئل میں تب بھی ڈکلائن ہم دیکھیں گے. لیکن نیکسٹ فسکل کے لیے جیسے میں نے مینشن کرا تل سے ایک سگنیفیکنٹ بوسٹ ضرور ملے گا, تل بلاک میں جو آپ کی منزل یا مکوری فیلڈز ہیں. اوکے فائن احمد, اس کے علاوہ کل ہم نے دیکھا مارکیٹ کلوز ہونے سے پہلے او جی ڈی سی کی ڈسکوری کی خبر آئی, اور ہم نے دیکھا کہ اس ڈسکوری کی وجہ سے اگین آلدو کہ اس کی ارننگ پر اتنا زیادہ امپیکٹ نہیں پڑے گا, اٹس اے گیس ڈسکوری, لیکن ڈو یو تھنک کہ سینٹیمنٹ بوسٹر کے لیے کافی حد تک امپورٹنٹ رول پلے کر سکتی ہیں اس طرح کی ڈسکوریز؟ بالکل, کیونکہ اگر آپ نے اس فسکل میں دیکھیں تو کوئی اب تک سگنیفیکنٹ ڈسکوری آئی نہیں تھی. اسٹارٹ آف دس فسکل ایئر ایک آئی تھی, لیکن وہ بھی بہت زیادہ باٹم لائن امپیکٹ اس کا نہیں تھا. اس کا بھی ایون دو نہیں ہے, لیکن اب تک جو کنسرنس ہے اوور ای این پی سیکٹر وہ یہی تھے کہ جو ٹارگیٹس ہیں وہ شاید میٹ نہ ہو سکیں. لوگوں کو بلوچستان اور این ڈبلیو ایف پی کے سیکورٹی کنسرنس بھی کافی امپورٹنٹ لگ رہے تھے. تو کیونکہ بہت یہ لیگ کے بعد ایک آئی ہے تو اس کی وجہ سے سینٹیمنٹ بوسٹر ضرور ہے. ہم نے کل بھی دیکھا ای این پی سیکٹر آلموسٹ تینوں کمپنیز اوپر کے سرکٹ پہ کلوز ہیں. حمد, یو ٹاکنگ اباؤٹ ٹارگیٹس, کوئی آپ کے پاس ڈیٹیلز اس کے حوالے سے موجود ہیں؟ مینجمنٹ سے آپ کی بات ہوئی ہے ریگارڈنگ دی ٹارگیٹس فار دی پیریڈ آف FY09 for the major companies in this particular sector. دیکھیں اوور آل سیکٹر کے جو ٹارگیٹ سیٹ ہوئے تھے ایٹ دی بگننگ آف دس فسکل وہ 90 ویلز کے ہوئے تھے, جس میں اباؤٹ 50% ایکسپلوریشن تھے, باقی 50% ڈیولپمنٹ اور اپریزل تھے. آؤٹ آف دیز 90 ویلز او جی ڈی سی کا جو ٹارگیٹ تھا وہ 31 ویلز کا تھا, جس میں اباؤٹ اف آئی ایم ناٹ رانگ تو اباؤٹ 19 جو ہے وہ اپریزل ڈیولپمنٹ تھے اور ریسٹ جو ہے وہ ایکسپلوریٹری کی سائڈ سے تھے. ٹارگیٹس ابھی تک اوبیسلی فرسٹ ہاف میں تو اگر آپ ٹارگیٹ سے 50% کریں اینالائز کے حساب سے دیکھیں تو میٹ نہیں ہوئے ہیں, لیکن لاسٹ 2-3 سالوں میں اگر دیکھیں تو یوزلی او جی ڈی سی ایز ویل ایز ادر کمپنیز اناؤنس دے ڈرلنگ ریزلٹس ان دا فورتھ کوارٹر آف دا فسکل ایئر. تو ہم اس سال بھی فورتھ کوارٹر میں ایک تھوڑی سی ہم وہ ایکٹیویٹیز میں دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر فورتھ کوارٹر میں ایک لائن سے ایک ہی مہینے میں جون کے مہینے میں 2-3 ڈسکوریز یا 2-3 ایٹ لیسٹ ریزلٹس آ جاتے ہیں ایکسپلوریشن ایکٹیویٹی کے, وہ ہم ضرور ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن اب تک تو دیز کمپنیز آر وے آف دے ٹارگیٹس. فائن, سو ڈیولپمنٹ اور اپریزل ویلز جو ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویلز کافی امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے ہیں بیکاز ایکسپلوریشن فرنٹ پر اتنا زیادہ اگریشن ہم وٹنس نہیں کر رہے ہیں تمام ای این پی اسٹاکس کی جانب سے, جیسے کہ آپ نے کہا کہ پاکو اور پی پی ایل نے اپنے ایکسپلوریشن ٹارگیٹس جو ہیں وہ ابھی تک اناؤنس نہیں کیے, بٹ اگین او جی ڈی سی ہمیشہ سے ہی اگریسو نظر آیا. سو ڈو یو تھنک سو کہ جو ڈیولپمنٹس یا اپریزل ویلز ہیں وہاں سے ہم کچھ بہتر نیوز وٹنس کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ڈیولپمنٹ اور اپریزل ویلز جیسے آپ نے مینشن کرا یہ کافی امپورٹنٹ فیکٹر پلے کریں گے. او جی ڈی ایکسپلوریشن ٹارگیٹس کے حساب سے او جی ڈی سی تو کافی اگریسو ہے اس سال بھی اور پچھلے 2 سالوں سے بھی, لیکن پی پی ایل اور پی او ایل اتنے زیادہ اگریسو نہیں ہیں. اگر ہم اپریزل اور ڈیولپمنٹ ویلز کی بات کریں تو سوئی جو ہم جیسے ابھی میں مینشن کر رہا تھا کہ ایک نیچرل ڈکلائن وٹنس کر رہا ہے اباؤٹ 4 to 5% پر ایئر, تو سوئی میں بھی ایک اپریزل ویل ابھی اٹس انڈر گوئنگ. سوئی ڈیپ کی بھی ابھی وہاں پہ ایکسپلوریشن چل رہی ہے تو یہ بھی ایک بوسٹ ہوگا. قادرپور کی بات کریں تو قادرپور کی جو ایوریج جو پروڈکشن تھی وہ اباؤٹ 500 MMCFD کی تھی, وہاں پہ قادرپور ڈیپ اور قادرپور کے دوسرے ویلز میں بھی ابھی اپریزل اور ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی چل رہی ہے. تو یہ سوئی اور قادرپور مور امپورٹنٹلی یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اپریزل ڈیولپمنٹ ویلز کی وجہ سے کافی بوسٹ مل سکتا ہے. انفیکٹ جو کل کی جو ڈسکوری تھی ایٹ قادرپور وہ بھی پارٹ آف دس اپریزل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہی تھی. اوکے فائن, ٹھیک ہے. کنسیڈرنگ دس ہول سیناریو آف فرسٹ ہاف FY09, since we are talking about the whole sector, oil sector, E&P sector کی جہاں پہ ہم بات کریں گے, یہ بتائیں کہ سب سے زیادہ اٹریکٹیو لیولس پہ اس وقت کون سا اسکرپٹ موجود ہے؟ دیکھیں اٹ ریکوائرز نو برینر ٹو جج کہ او جی ڈی سی اس وقت سب سے زیادہ اٹریکٹیو ہے ای این پی میں. ایک تو ان ٹرمز آف ڈیویڈنڈ ییلڈ 1,
डिविडेंड यील्ड नॉट जस्ट फ्रॉम ईएनपी सेक्टर बल्कि अगर हम पूरे बीएमए यूनिवर्स की देखें तो ओजीडीसी इज करंटली ट्रेडिंग और रिफ्लेक्टिंग द हाईएस्ट प्रोस्पेक्टिव डिविडेंड यील्ड। इसकी डिविडेंड यील्ड कोई अबाउट 19-20% बन रही है एट करंट लेवल्स। उसके अलावा अगर फेयर वैल्यूज़ के हिसाब से बात करें तब भी ओजीडीसी अभी काफ़ी सिग्निफिकेंटली डिस्काउंट पे है अपने फेयर वैल्यूज़ पे, और प्रोडक्शंस के हिसाब से भी बात करें तो पीपीएल और पीओएल में जो कंसर्न्स नज़र आ रहे हैं वो ओजीडीसी में नहीं नज़र आ रहे। एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी की बात करें तो सबसे ज़्यादा एग्रेसिव ओजीडीसी है, उसने कैपेक्स की अनाउंसमेंट काफ़ी सिग्निफिकेंट करी हुई हैं, तो ओजीडीसी नो डाउट इज द मोस्ट attractive amongst the Okay, fine. And Hamad, how about overall exploration as far as offshore ventures are concerned? Because offshore front पर हमने अभी तक कोई इनफैक्ट सक्सेस नहीं देखी अपने डोमेस्टिक एक्सप्लोरेशन कंपनीज की जानिब से। आपको लगता है कि अभी इस करंट सिचुएशन में जहाँ पर जो सेंटिमेंट है वो इतना ज़्यादा इम्प्रूव हमें नज़र नहीं आ रहा, ऑल्दो के अभी ये इनफैक्ट जो डिस्कवरी हम देख रहे हैं उनके साइजेस भी काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं, सो अगर ऑफशोर साइड से कोई हमें सक्सेस नज़र आती है चाहे वो जॉइंट वेंचर से हो या किसी भी थ्रू, तो डू यू थिंक सो कि ओवरऑल हमारे ओवरऑल ईएनपी स्टॉक्स के लिए काफ़ी हद तक बेहतर हो सकता है?